अस्सलामु अलैकुम। रब्बिश रहली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा, रब्बी ज़िदनी इल्मा, रब्बी ज़िदनी इल्मा। देखिए, आज सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 70 और 71 के बारे में थोड़ी सी बात मैं आपके सामने रखती हूँ, जो आज के मुस्लिम माशरे के लिए, हम सब के लिए बहुत अहमियत रखती है। कुरान में सूरह अहज़ाब की आयत 70 और 71 में अल्लाह सुब्हान ताला फरमाते हैं, तर्जुमा, ए ईमान वालों, अल्लाह ताला से डरो और सीधी और सच्ची बात कहा करो, ताकि अल्लाह ताला तुम्हारे सारे काम संवार दे और तुम्हारे गुनाह माफ़ कर दे। और जो भी अल्लाह और उसके रसूल की ताबेदारी करेगा तो गोया उसने बड़ी कामयाबी पा ली। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर खुतबे में ये दोनों आयत की तिलावत करते थे। इसके अलावा दोनों आयत निकाह के खुतबे में भी शामिल की जाती हैं। देखिए, इन आयत में एक लफ्ज़ कौलन सदीदन इस्तेमाल हुआ है, जो बहुत अहमियत रखता है। मुफस्सिरीन कुरान इस लफ्ज़ के बहुत से मायने ली हैं, यानी ऐसी बात कही जाए जिसमें ना धोखा हो, ना फ़रेब हो और ना तुम्हारी बात झूठ पर मबनी हो, बल्कि सच और हक़ हो। यानी हमारी ज़बान से निकली हुई हर बात हमारे किरदार की सच्चाई की गवाही दे रही हो। याद रखें, असल कामयाबी का हतमी उसूल कौलन सदीदा में है, और ये उसूल हम सब की पूरी ज़िंदगी बदलने के लिए काफ़ी है, क्योंकि हमारे कौल की सच्चाई ही हमें अमल की सच्चाई की तरफ ले जाएगी। कौलन सदीदा में जो पहली बात वाज़ेह तौर पर कही जाती है वो झूठ के बारे में है, यानी झूठ बोलना या झूठी गवाही देना या झूठे लोगों का साथ देना। देखिए, झूठ बोलना हर दीन और मज़हब में और हर इखलाक के एतबार से या हर इखलाकी मेयार के एतबार से हर कौम और हर माशरे में नापसंदीदा ही समझा गया है, क्योंकि दीन इस्लाम में झूठ को कबीरा गुनाहों में शुमार किया गया है। झूठ तमाम बुराइयों की जड़ है, क्योंकि झूठ बोलने वाला हर तरह की रूहानी और जहनी बीमारियों में मुब्तला हो जाता है। इसके अलावा वो मुस्तकिल जिस्मानी बीमारियों में का भी शिकार रहता है, क्योंकि जो शख्स मुस्तकिल झूठ बोलता है तो वो दूसरों की गीबत और इल्ज़ाम तराशियों में सबसे आगे होता है। उसे हलाल और हराम की तमीज़ ही नहीं रहती, और फिर वो अल्लाह के बंदों के लिए बाइस तकलीफ़ बन जाता है, और ना वो हुकूक अल्लाह सही तौर पर अदा कर सकता है और ना ही हुकूकुल इबाद की तरफ वो तवज्जो देता है। इसलिए झूठ बोलने वाला अल्लाह के यहाँ काज़बीन में लिख दिया जाता है, और इसीलिए हमारे दीन में इसको गुनाह कबीरा कहा गया है। और एक मुनाफिक की भी सबसे बड़ी निशानी ये है कि वो सबसे ज़्यादा झूठ बोलता है। जब भी बात करता है झूठी बात करता है। सूरह हज की आयत नंबर 30 में अल्लाह सुब्हान ताला फरमाते हैं कि तुम्हें बुतों की गंदगी से बचते रहना चाहिए और झूठी बात से परहेज़ करना चाहिए। देखिए, जैसा कि हम जानते हैं कि हमारे एक एक अमल को हमारे निगहबान फरिश्ते यानी किरामन कातिबीन हर वक्त लिख रहे होते हैं, और हम जो कुछ बोलते हैं, चाहे वो सच हो या झूठ हो, सब लिखा जा रहा होता है। और अल्लाह ताला के यहाँ हमारे हर आज़ा की पूछ भी होगी, क्योंकि हमारे जिस्म के तमाम आज़ा अल्लाह ताला की दी हुई नेमतों में से हैं, और हमें उनका सही इस्तेमाल करना चाहिए। सूरह गाफिर की आयत नंबर 28 में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल्लाह ताला उसे हरगिज़ हिदायत नहीं देता जो हद से गुज़र जाने वाला और झूठा हो। एक हदीस का मफ़हूम है, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सच्चाई जो है वो नेकी की राह दिखाती है, और नेकी जन्नत का रास्ता दिखाती है। और आदमी जब बराबर सच बोलता रहता है, यहाँ तक कि अल्लाह के यहाँ सिद्दीकीन लिख दिया जाता है। और इसी तरह झूठ इंसान को बुराई का रास्ता दिखाता है, और बुराई दोज़ख का रास्ता दिखाती है, और ऐसा इंसान अल्लाह के यहाँ काज़िबीन कहलाता है। तो इस हदीस से हमें क्या दलील मिलती है कि सच्चाई से नेकी की तौफ़ीक़ होती है, और झूठ से बुराई के रास्ते खुलते रहते हैं, और इंसान गलत कामों की तरफ चलता रहता है और नाफरमानियों में पड़ जाता है। तो देखें, झूठ बोलना बज़ाते खुद कितना बुरा है,
دیکھیے اگر ہم کو پتہ چل جائے کہ وہ شخص جھوٹا ہے یا کوئی شخص جھوٹا ہے تو اس پر کوئی اعتبار نہیں کرتا، اس کی کوئی قدر و قیمت بھی نہیں ہوتی، اور تو کیا اللہ رب ذوالجلال کے ہاں اس کی کوئی قدر ہوگی؟ ظاہر ہے اس کا مقام جو ہے اللہ رب العزت کے ہاں بھی کوئی نہیں ہوگا۔ بات دراصل یہ ہے کہ آج ہم جب اس معاشرے کی طرف نظر دوڑاتے ہیں تو بہت سے لوگ ان خرابیوں کو، غلطیوں کو غلطی ہی نہیں سمجھتے، بعض اوقات مذاق میں اور بعض اوقات عادتاً ان برائیوں کا ارتکاب کرتے رہتے ہیں۔ اس طرح وہ بندوں کی نظر میں اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کی نظر میں ذلیل ترین شمار ہوتے ہیں۔ دیکھیں، ایک مومن کی صفت اور اس کی پہچان یہ ہوتی ہے کہ وہ ہر حال میں سچ بولتا ہے اور وہ کوشش کرتا ہے کہ جھوٹ سے اجتناب کرے، کیونکہ ہمارا دین ہمیشہ ہمیں سچ بولنا سکھاتا ہے اور جھوٹ سے روکتا ہے۔ لیکن آج ہمارے مسلم معاشرے میں جھوٹ کو روزمرہ جینے کا طریقہ بنایا جا رہا ہے اور سچ کو مشکل اور ناممکن بنا دیا گیا ہے۔ لیکن یاد رکھیں کہ سچ بولنے والوں کو ابتدا میں تو تکلیفیں آتی ہیں، لیکن دنیا میں بھی مرنے کے بعد ان کے لیے خیر ہی خیر ہوتی ہے۔ اگر ہم امت مسلمہ ہونے کے ناطے اس بات کو سمجھ لیں کہ سچ ہی حق ہے اور سچائی ہی طاقت ہے تو انشاءاللہ ہم بہت بہترین دنیا اور آخرت کی زندگی میں جی سکتے ہیں۔ پھر دیکھیں سورہ احزاب کی انہی آیات یعنی آیات 70-71 میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ لوگوں اللہ کا تقوی اختیار کرو، یعنی اللہ سے ڈرو۔ یعنی اگر ایک مومن کے دل میں اللہ کا ڈر اور خوف ہوگا تو وہ ہر غلط بات سے بچے گا، کیونکہ تقوی ہی ہمیں سچ بولنے پر مجبور کرے گا اور جھوٹ بولنے سے ہمیں دور رکھ کر دے گا۔ پھر انہی آیات میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سیدھی اور سچی بات کرنے کے بہت سے فائدے بھی بتائے ہیں کہ اگر مجھے اور آپ کو دنیا اور آخرت میں کامیابی چاہیے تو ہمیں تقوی اختیار کرنا ہوگا اور سچی اور سیدھی بات کرنی ہوگی۔ اس طرح اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے اعمال کی اصلاح کر دیں گے، ہمارے پچھلے گناہ بھی معاف کر دیں گے۔ سورہ توبہ کی آیت 119 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ سے ڈرو اور سچوں کے ساتھ رہو۔ اسی طرح سورہ شورى کی آیت 24 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اپنی باتوں سے جھوٹ کو مٹا دیتا ہے اور سچ کو ثابت کر کے دکھاتا ہے، وہ تو سینوں کی باتوں تک کو جاننے والا ہے۔ دیکھیں، ہماری زندگی کا گول صرف یہ ہونا چاہیے کہ ہمیں صرف اور صرف اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرنی ہوگی اور اپنے رب کو بہت خوش رکھنا ہوگا، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں قولاً سدیداً کا حکم دیا ہے، تو ہمیں بھی سمعنا و اطعنا کے اصول پر زندگی گزارنی ہوگی، کیونکہ ہمیں تو صرف اپنے رب سے ڈرنا ہے اور ہر لمحے اسی کی رضا چاہنی ہے، نہ کہ ہمیں بندوں سے ڈرنا ہے اور نہ ہی ہمیں بندوں کو خوش کرنے کے لیے جھوٹ کا سہارا لینا چاہیے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے مومن بندوں کو تقوی کی ہدایت کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ میرے مومن بندے اس طرح اپنے رب کی عبادت کرتے ہیں گویا اسے اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں، اور وہ بات بھی بالکل صاف سیدھی اور سچی کرتے ہیں، کیونکہ جب وہ دل میں تقوی اور زبان میں سچائی اختیار کریں گے تو اس کے بدلے اللہ سبحانہ تعالیٰ انہیں اعمال صالحہ کے ساتھ ساتھ استغفار کی بھی توفیق دے گا تاکہ ان کے پچھلے گناہ معاف کر دیے جائیں۔ کیونکہ سورہ مائدہ کی آیت 119 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ وہ دن ہے، یعنی قیامت کا دن ہوگا کہ جو لوگ سچے تھے ان کا سچا ہونا ان کے کام آئے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ ان سے راضی اور خوش ہے، اور یہ اللہ سے راضی اور خوش ہوں گے، اور یہ بہت بڑی بھاری کامیابی کا دن ہوگا۔ بس آخر میں دعا گو ہوں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم کو اور ہماری اولادوں کو اللہ تعالیٰ کے حکم پر سمعنا و اطعنا کی توفیق دے اور ہم کو سنت اور شریعت کو زندہ کرنے والا بنا دے، اور اس کے علاوہ ہم کو اور ہماری اولاد کو اپنے والدین کے لیے بہترین صدقہ جاریہ بنا دے۔ آمین ثم آمین۔ جزاک اللہ خیراً کثیرا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔